बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आजकल बीमारियां आम हैं। अक्सर लोग किसी न किसी जिस्मानी, रूहानी या नफ्सियाती बीमारी या पेचीदगी का शिकार है। इसके अलावा बेरोज़गारी, महंगाई, बदअमनी, हर तरह की मुश्किल का अंबार है। तो इतने मुश्किल और कठिन हालात में अगर हमें एक दवाखाना खोलना पड़ जाए तो इसमें हर तरह की बीमारियों का इलाज एक ही दवाई से होगा। तो हमारी ये यूनिवर्सल मेडिसिन हर तरह की बीमारियों और परेशानियों के लिए एक मुकम्मल इलाज हो और हर किसी का इलाज इसी एक दवाई से होगा। यानी मर्द, औरत, बच्चे, बूढ़े, हर तरह के लोगों का इलाज जो है वो एक ही दवाई से होगा। और मज़े की बात है कि ये दवाई बिल्कुल मुफ्त मुहैया की जाएगी। आप हमें कॉल करें, सिर्फ अपना नाम और घर का पता और घर के अफराद की तादाद बताएं। घर में जितने लोग हैं उतने दवाई के पैकेट जो है वो रोज़ाना आपके घर में पहुंच जाएंगे और इसमें कोई शिपिंग, हैंडलिंग, कोई फीस, कोई खर्चा नहीं होगा। ये बिल्कुल मुफ्त इलाज होगा। गर्मी हो या सर्दी, तूफान या ज़लज़ला, कुछ भी हालात हों, ये दवाई रोज़ाना आपके घर में पहुंचेगी। तो आपने करना क्या है, रोज़ाना हर बंदा उठेगा तो उसके सरहाने पे ये दवाई का पैकेट होगा, रोज़ाना की खुराक का नया पैकेट। और सबसे अहम बात ये है कि ये दवाई जो है, जो पैकेट में इंस्ट्रक्शंस होंगी उसके मुताबिक आपने इस्तेमाल करनी है, सही टाइम पे, मुकम्मल खुराक के साथ और पूरी एहतियात के साथ। अब थोड़ी सी दवाई की तफसील सुन लें। तो जब आप इस पैकेट को खोलेंगे तो उसके अंदर 5 ये छोटी छोटी शीशियाँ होंगी। इसमें मुख्तलिफ रंगों के कैप्सूल और गोलियां होंगी। तो पहली जो शीशी है उसके अंदर 4 गोलियां हैं और ये सूरज निकलने से पहले पहले इसको इस्तेमाल करना है। दूसरी जो शीशी है इसमें 12 गोलियां हैं और ये दोपहर ढलने से थोड़ी बाद। तीसरी जो है ये शाम के वक्त 8 और चौथी जो है ये सूरज गुरूब होने के फ़ौरन बाद 7। पांचवी जो है ये सोने से पहले 17। तो आप समझ गए होंगे कि ये दवाई कौन सी है जो मुफ्त है। तो ये नमाज है। जी हाँ, ये एक मुकम्मल तरीका इलाज है। और मैं क्या, मेरी औकात क्या, ये तो बात समझाने के लिए आपको बताया गया। और कि ये दुकान जो है ये 24 घंटे खुली है। ये अल्लाह ताला की दवाई है, इसमें हर तरह का इलाज है। अगर आप मुझसे कोई भी अपना मसला बयान करें, कोई भी परेशानी अपनी बयान करें, तो मैं कहूँगा कि आएँ, बैठते हैं, मसले तो बाद में हल करेंगे, आएँ पहले नमाज का मसला हल करें। और अल्लाह ताला ने भी इरशाद फरमाया है कि इन्नस्सलात तन्हा अनिल फहशाइ वल मुनकर। नमाज जो है हर तरह की बेहयाइयों और बुराइयों से रोकती है। और हदीस पाक में भी हमें इस तरह का मफ़हूम मिलता है कि अगर कोई बंदा नमाज भी पढ़ता है लेकिन बुराइयों में भी मुब्तला है, लेकिन अगर उसकी नमाज सही है तो उसकी नमाज उसको जो है बुराइयों से बचा देगी। तो इससे साबित हुआ कि अगर हम बुराइयों से बचना चाहते हैं, अगर हम अपनी परेशानियां हल करना चाहते हैं, तो सबसे पहले अपनी नमाज दुरुस्त करें। अब यहाँ पे ये सवाल पैदा होता है कि बहुत सारे नेक लोग तो भी बीमार हो जाते हैं। ये कैसा दावा है कि इस दवाई के बाद कोई बीमारी नहीं होगी? इसको थोड़ा समझ लें कि इब्तिदा में हमारे लिए नमाज जो है ये दवाई है, लेकिन उसकी इंतहा क्या है? आँखों की ठंडक। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज मेरी आँखों की ठंडक है। काश हमें वो नमाज नसीब हो जाए। ये देख लें कि जो बीमार है उसको इब्तिदा में दवा जो है वो ज़बरदस्ती भी पिलानी पड़ती है, लेकिन यही मरीज़ जब वो उसकी दवा की हलावत को समझ लेता है, जब उसको उसकी रूहानी शिफा नसीब हो जाती है, तो फिर ये आँखों की ठंडक बन जाती है और ये दवाई फिर वो ज़बरदस्ती नहीं पीता, वो फिर शौक़ से पीता है। अब दुनिया की मिसाल ले लें, कोई भी काम करते हैं जिसमें आपका दिल का शौक़ है तो किसी को कहना नहीं पड़ता, आप खुद ही करते हैं, बल्कि दूसरे मना भी करें, रुकावटें भी पैदा करें तो फिर भी आप वो काम करते हैं। तो ये सारा दिल का मामला है। अगर दिल का कनेक्शन अल्लाह से नहीं है तो ये ज़बरदस्ती है, दवा कड़वी भी है। लेकिन जब दिल का राब्ता हो जाए, नमाज आपकी दुरुस्त हो जाए, तो फिर ये शौक़ हो जाता है, फिर उसमें मिठास है, फिर हलावत है, फिर वो नमाज जो है उसमें आपको अपने रब की मुनाजात, उससे राज़ो न्याज़
کا مزہ آتا ہے۔ تو کاش ہمیں بھی ایسی نماز نصیب ہو جائے۔ اب دیکھیں اکثر لوگوں کی حالت کیا ہے کہ ہم مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں، تو ایسے لگتا ہے جیسے مشکلات کا ایک بہت بڑا پہاڑ ہے۔ یہ جب نماز درست ہو جائے گی، جب اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا ادراک ہو جائے گا، تو یہ مشکلات کا پہاڑ جو ہے یہ رائی کا دانہ بن جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کی کبریائی کا، اس کے جلال کا، اس کا مقابلہ تو کریں کہ ہماری اور ہماری مشکلات کی کیا حقیقت ہے۔ دل کا رابطہ اللہ تعالیٰ سے ہو جاتا ہے تو مشکلات دور نہیں ہوتی، لیکن وہ محسوس نہیں ہوتی۔ اللہ کے جو نیک بندے ہیں ان کو وہ مشکلات کو آتا ہوا دیکھتے ہیں، لیکن ان کو جاتے ہوئے نظر نہیں آتی۔ تو اس کے لیے پریکٹیکل ٹپس کیا ہے؟ سب سے پہلا تو یہ ہے کہ نماز جو ہے یہ حضوری ہے، کہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں حاضر ہو جائے۔ آپ دیکھیں کہ رستے میں اگر کوئی مشہور شخصیت اچانک مل جائے تو لوگ بھاگتے ہیں، ہاتھ ملاتے ہیں، سیلفیاں لیتے ہیں۔ جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، کائنات کا خالق ہے، وہ 5 دفعہ ہمارے پاس آتا ہے اور ہم اس پہ توجہ دے ہی نہیں رہے۔ یہ کریں کہ جتنی آپ کی پریشانیاں، جتنی مشکلات ہیں، ان کو پشت پہ رکھیں۔ جب نماز شروع کریں، جب اللہ اکبر کریں تو کیا کرتے ہیں؟ ہم ان کو پیچھے پھینک دیتے ہیں۔ تو پہلا ٹپ ہے کہ حضوری، اور دوسرا کیا ہے کہ دنیا کو پیچھے پھینک۔ تیسرا یہ ہے کہ جو ہی اللہ اکبر کریں تو انٹر دا پورٹل۔ تو جب بھی آپ نماز شروع کریں تو یہ سمجھیں کہ آپ ایک اللہ کے دربار میں وہ ایک پورٹل میں داخل ہو گئے، ایک نئی دنیا میں داخل ہو گئے، سب کچھ پیچھے چھوڑ۔ اور جب اس پورٹل میں داخل ہوئے ایسے محسوس کریں کہ جیسے آپ حرم میں داخل ہو گئے ہیں، حجر اسود سامنے ہے، کوئی رش نہیں، اس کو جی بھر کے بوسے دیں، طواف کریں، مقام ابراہیم پہ کھڑے ہو، غلاف سے لپٹ جائیں۔ جیسے بچھڑا ہوا بچہ جو ہے وہ ماں کے گلے ملتا ہے، تو ماں بھی جو ہے اس کو پوری شفقت سے، پوری محبت سے اس کو بھینچ دیتی ہے۔ تو جتنا بھی رو سکتے ہیں رو لیں۔ اور آخر میں ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ دن میں کوئی ایک آدھ نماز جو ہے وہ لمبی ہونی چاہیے۔ یہ نہیں ساری دنیا کے کام چھوڑ کے بہت ایکسٹریم پہ چلے جائیں، ہر نماز ہی لمبی کر دیں۔ بھائی بیلنس رکھیں، کوئی بھی ایسا ٹائم ہے جس میں آپ فارغ ہیں تو اس کو لمبا کر دیں، 5 منٹ کر دیں، 10 منٹ کر دیں۔ اگر کچھ صورتیں یاد ہیں تو ان صورتوں کو نماز میں پڑھنے کی کوشش کریں۔ قرآن جو ہے اس کا نماز سے ڈائریکٹ کنیکشن ہے، اور اصل حقیقت تو قرآن جو ہے وہ تو نماز کے دوران ہی کھلتی ہے۔ تو دن میں کوئی ایک آدھ روٹین بنا لے کہ 10 منٹ سورہ یاسین اگر آپ کو یاد ہے، اگر نہیں یاد تو آپ اس کو حفظ کریں۔ سورہ مزمل ہے، سورہ ملک، جو پھر یہ آپ کے لیے قرآن میں تدبر کے دروازے کھول دے گا۔ اور جو نماز میں ہم پڑھتے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں، اتنی محنت کرتے ہیں، پتہ بھی تو چلے کہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں۔ تو تھوڑا ترجمے پہ غور کریں، اس کی میننگ پہ غور کریں، تو انشاءاللہ اس ساری برکت سے آپ کا دل نماز میں لگے گا، قرآن کے ساتھ آپ کا دل لگے گا۔ اور جب یہ ہو گیا تو اللہ فعال لما یرید، یہ جب دل کا موبائل جو ہے اس کا رابطہ آن ہو گیا تو پھر اس کی مرضی جو چاہے کرے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہماری نماز جو ہے وہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے اور ہمارے لیے یہ ایک دوائی بن جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔